पंजाब में एक बड़े ऑपरेशन की तैयारी शुरू कर दी गई है। हमने आपको कहा था कि पीटीएम पर बुरा वक्त आने वाला है और ये सारे लाइन हाजिर होंगे। वो वक्त आन पहुंचा है। वफाकी हुकूमत ने फौरी तौर पर निगरान वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रजा नकवी को इस्लामाबाद क्यों तलब किया है। पाकिस्तान और दुनिया भर में देख रहे और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे ही देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से नैब तरामीम फैसले के बाद पंजाब में एक बड़े ऑपरेशन की तैयारी शुरू कर दी गई है। हमने आपको कहा था कि पीटीएम पर बुरा वक्त आने वाला है और ये सारे लाइन हाजिर होंगे। वो वक्त आन पहुंचा है। वफाकी हुकूमत ने फौरी तौर पर निगरान वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रजा नकवी को इस्लामाबाद क्यों तलब किया है, क्या प्लानिंग की जा रही है और किस किस का बुरा वक्त शुरू होने को है, ये कुछ तफसीलात हैं, हम आपके सामने रखेंगे। जब पीटीएम की हुकूमत खत्म हुई थी तो आपको याद होगा कि आप हमारे जो मुस्तकिल व्यूअर्स हैं कि हमने आपको कहा था कि पीटीएम का बुरा वक्त शुरू होने वाला है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और कुछ जेयूआईफे, कुछ एएनपी और कुछ एमक्यूएम और दीगर जमातों के लोगों के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई की जाएगी। जिन लोगों ने दौलत को मासी जी का घर समझा था, कौमी दौलत को, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और वो वक्त आन पहुंचा है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से नैब तरामीम फैसले के बाद बहुत से लोगों के खिलाफ बंद केसेस खुल गए हैं। इसमें खुद साबिक सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनाब आसिफ अली जरदारी के खिलाफ केसेस खुल गए हैं। साबिक वजीर आजम जनाब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के खिलाफ केसेस खुल गए हैं। साबिक वजीर आजम जनाब शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ केसेस खुल गए हैं। इसहाक डार के खिलाफ केसेस खुल गए हैं। मरियम नवाज शरीफ साहबा के खिलाफ केसेस खुल गए हैं। शाहिद खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल, बहुत से लोगों के खिलाफ केसेस जो है वो खुल गए हैं और दोबारा से इसकी इंक्वायरीज शुरू होंगी। और नैब के पास अब ये इख्तियार आ गया है कि वो किसी भी शख्स को जिस पर करप्शन के इल्जामात हो उसको 90 दिन के लिए उठा के अंदर पैक कर सकता है। तो इसमें इमरान खान भी पैक हो सकते हैं, इसमें बाकी जिन लोगों पर इल्जामात हैं उनको भी गिरफ्तार किया जा सकता है। तो मकसद ये है कि उमर अता बंदयाल साहब जाते जाते, बंदयाल एक्सप्रेस ने जाते जाते उन सारी सवारियों को बीच सड़क रोक लिया जो बगैर टिकट के सफर कर रही थी। अब इन सारी सवारियों को टिकट खरीदने पड़ेंगे, टिकट शो करने पड़ेंगे, अपना माल शो करना पड़ेगा कि उसमें हलाल का कितना है, डंडी कितनी मारी हुई है। जाहिर है इसके लिए अब पूछ-गुछ शुरू होगी और उसके लिए एक बड़ा ऑपरेशन लॉन्च होने जा रहा है। हमने जब भी आपसे बात की, हम सनसनीखेज नहीं बात करते। हम जो भी आपसे बात करते हैं इंफॉर्मेशन बेस्ड होती है हमारी बात। हमने आपको कहा था कि एक बड़ा ऑपरेशन लॉन्च किया जाएगा, तो वो हुआ। वो जो मुख्तलिफ जो डॉलर के जो व्यापारी थे, जो ब्लैकिए थे, उनके खिलाफ एक ऑपरेशन लॉन्च हुआ। अब नैब तरामीम खत्म हो गई हैं। जो नई तरामीम की थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के मुअज़्ज़ज़ बेंच ने उसको कलअदम करार दे दिया है कि अब इतने पैसे आप करप्शन करेंगे तो नैब आपको पूछेगा, इससे ज्यादा करेंगे तो नहीं पूछेगा। ये सारी कहानी अब खत्म हो चुकी है। करप्शन की इस मुल्क में इजाजत नहीं होगी। करप्शन ने ही तो पाकिस्तान को यहां तक पहुंचाया है कि आज हम दुनिया से भीख मांगने पर मजबूर हैं। एक एक रुपए के लिए हम लोगों के पास जा रहे हैं और उनकी मिन्नतें कर रहे हैं। ये कौमें ऐसे थोड़ी होती हैं। ये दिन हमने करप्शन, बदउनवानी, लूट मार की वजह से देखे हैं। और अब बहैसियत रियासत मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि फैसला हो चुका हुआ है कि करप्ट लोगों की अब इस सियासी निजाम में कोई जगह नहीं है। वो कोई भी हो, XYZ, अक्रॉस दी बोर्ड के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी करप्ट लोगों के खिलाफ। और पंजाब में खासकर, पंजाब में मैं बार बार जोर इसलिए दे रहा हूं कि पंजाब में पीपल्स पार्टी के भी कुछ लोग बैठे हुए हैं, पंजाब में नून लीग के भी कुछ लोग बैठे हुए हैं जिनके खिलाफ बड़ा ऑपरेशन लॉन्च होने वाला है। और अब बहुत से लोग लाइन हाजिर होंगे, बैरकें साफ हो रही हैं और नए सेल जो है वो तामीर किए जा रहे हैं। क्योंकि शायद पूरी पॉलिटिकल ब्रीड आपको अगले इलेक्शन में गायब नजर आए। उसकी वजह है कि वो तो भुगत रहे होंगे, अपने केसेस भुगत रहे होंगे। अब पाकिस्तान में यह फैसला हो चुका है कि ऑपरेशन क्लीन अप शुरू करके एक ऐसी पॉलिटिकल ब्रीड लाई जाए जो ईमानदार हो, जो दयानतदार हो। क्योंकि जाहिर है जिन लोगों के जितने स्टेटस बन चुके हैं उसको मेंटेन रखने के लिए करप्शन और पैसा जरूरी है।
ظاہر ہے وہ اتنا پیسہ کہاں سے آئے گا جو ان کا معیار زندگی، شاہانہ معیار زندگی ہے. تو اس کے لیے پاکستان کی مسلح افواج کے سربراہ جناب عاصم منیر صاحب نے جو کاروباری شخصیات ہیں ان کو اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ ہر حال میں کرپشن کو راستہ روکا جائے گا. کیونکہ جتنی تاجر برادری ہے کراچی کی، لاہور کی، انہوں نے کہا ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ کرپشن ہے. ہم کوئی کام لے کر جاتے ہیں، ہمارا جائز کام پر بھی ہم سے پیسہ لیا جاتا ہے. ظاہر ہے جب ہم پیسہ دیں گے، کرپشن کا، رشوت دیں گے، تو پھر ہمیں اس چیزوں کے ریٹ مہنگے کرنے پڑیں گے. ریٹ مہنگے کریں گے تو اس کا ڈائریکٹلی اثر غریب پر جائے گا، اور پھر یہ لوگ وہ پیسہ چوری کر کے ملک سے باہر لے جائیں اور پھر اس کو ڈالروں میں کنورٹ کریں تو پاکستانی پیسہ کہاں سے اس میں سکت رہے گی؟ پاکستانی پیسہ کیسے سانس لے سکے گا؟ جس پر پاکستان کی مسلح افواج کے سربراہ نے یہ یقین دہانی کرائی تھی کہ کرپٹ نظام کی اس معاشرے میں اب کوئی جگہ نہیں ہوگی. کرپٹ پولیٹیکل پریکٹس کی اب اس ملک میں یا اس نظام میں کوئی جگہ نہیں ہوگی. تو وہ مقام تو آ پہنچا. ہم نے آپ کو کہا تھا کہ یہ سارے لوگ لائن حاضر ہوں گے. آج ہنگامی طور پر اس وقت پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ جناب سید محسن رضا نقوی راستے میں اسلام آباد جا رہے ہیں. جب ہم آپ سے بات کر رہے ہیں ان کو ہنگامی طور پر طلب کیا گیا ہے اور ایک پورا سکیجول تیار کیا جا رہا ہے. لسٹیں پہلے سے موجود ہیں، ایجنسیوں کی رپورٹس پہلے سے موجود ہیں کہ کس نے جو بھوکے ملنگ تھے انہوں نے کتنا کتنا پیسہ بنایا ہے. سڑک چھاپ لوگ کیسے رینج روورز پہ اور بڑی بڑی B8 پر گھوم رہے ہیں، کیسا پیسہ آیا، کہاں سے آیا، یہ ساری لسٹیں پڑی ہوئی ہیں. جو فائلیں بنی ہوئی ہیں پہلے ان فائلوں پر کمپرومائز کیا جاتا تھا، کچھ لو کچھ دو ہوتا تھا، لیکن اب ریاست نے فیصلہ کیا کہ نہیں، کرپشن کی جو فائلیں ہیں ان کو باہر نکالو، ان کو کھنگالو، ان سے پیسہ ریسیو کرو. تو محسن رضا نقوی صاحب اسلام آباد پہنچ چکے ہیں. ایک بڑے آپریشن کی تیاری ہونے والی ہے اور کرپٹ لوگوں کی خیر نہیں ہے. دیکھتے ہیں کہ اس نئے وہ جو پنجابی میں کہتے ہیں کہ جب گھراس میں کون کون آئے گا. گھراس ایک لکڑی کا بنا ہوا ہوتا تھا چکا، اور اس میں ایک پتھر سا بڑا سا پوڑ ہوتا تھا جس میں گندم ڈالتے تھے اور وہ بیلوں کے سر پہ چلتی تھی، بیل اس کو گھماتے تھے تو اس میں جو چیز آتی تھی پس کے رہ جاتی تھی. تو اس گھراس میں، اس احتساب کے اس گھراس میں اب کون کون آئے گا، کس کس کا اب میدا بنے گا، اور جس نے پیسہ کھایا ہے اب اس سے ریسیو ہوگا. یہ بات طے ہے، لکھی پڑی ہے. کوئی جتنا کہہ لے کہ مجھ پہ اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ رکھا ہوا ہے. ہر بندہ آج کل روٹین بن چکی ہے نا کہ میرے سر پہ اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے. کوئی کہہ رہا ہے میرے سر پہ اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے، کوئی کہہ رہا ہے نہیں اس کے سر پہ زیادہ ہاتھ ہے، میرے سر پہ کم ہاتھ ہے. ہم آپ کو مکمل انفارمیشن دے رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا کسی پہ ہاتھ نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ کا صرف دیانتدار لوگوں پر اب ہاتھ ہوگا. اسٹیبلشمنٹ کسی کرپٹ، لوٹ مار، چوری چکاری میں ملوث کسی شخص کے سر پر ہاتھ نہیں رکھے گی. یہ بالکل لکھی پڑی بات اور پورے انفارمیشن کے ساتھ میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کسی کرپٹ کے سر پر اب ہاتھ نہیں رکھے گی، بلکہ کرپٹ لوگوں سے ایک ایک روپیہ نکال کر پاکستان کو جن لوگوں نے کنگال کیا تھا ان لوگوں سے پیسہ واپس لا کر قومی خزانے میں جمع کرایا جائے گا. اور ہماری جو آزادی، خود مختاری، ہمارا قومی وقار جو کمپرومائز ہو رہا تھا وہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے. پاکستان بنا تھا کہ کچھ خاندان پیسہ کمائیں، لوٹ مار کریں، جائز ناجائز دولت لیں، باہر محلات تعمیر کریں اور یہاں پاکستان ایڑیاں رگڑتا رہے، پاکستان دنیا کے سامنے چند ٹکوں کے لیے ناک رگڑتا رہے. یہ ملک اس لیے نہیں بنا تھا. بہرحال وقت شروع ہو چکا ہے اور آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. ہم نے جو آپ سے بات کی الحمدللہ وہ بات سچ ثابت ہوئی. ہم نے کل آپ کو کہا تھا کہ چیف جسٹس صاحب پاکستان جاتے جاتے بڑا تحفہ، بڑا دھماکہ کر کے جائیں گے. آج کے دھماکے نے، یعنی کہ آج کے سپریم کورٹ کے فیصلے نے بہت سے لوگوں کو بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے. آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ لائک کریں، کامنٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن دبائیں تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو ہے سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اللہ حافظ ناصر.